चौधरी मंजूर साहब, शुरू आपसे ही करूंगा, ये बता दीजिए कि आज पीपल्स पार्टी ने कोई 24 घंटे गुजर गए, कोई रिव्यू का फैसला किया है, कोई आप अपने फैसलों पर नजर सानी करने को तैयार हुए हैं पीपल्स पार्टी वाले? क्योंकि बात की बुनियाद तो वही है, शुरू तो वहीं से होगी। पहले तो काशिफ साहब मुझे मुबारकबाद देनी है, मियां शहबाज शरीफ साहब की जमानत हुई है पीपल्स पार्टी की डील के नतीजे में, तो अता तारक साहब को मुबारकबाद के पीपल्स पार्टी ने जो डील की उसके नतीजे में शहबाज शरीफ साहब की जमानत हो गई। सर वैसे जमानत तो अच्छी बात है, मैं माफी चाहता हूं कहना, सुन तो लें, सुन लो। मैंने पाकिस्तान की तारीख में शायद पहली मर्तबा मैं पहली बार ही देखा है, वैसे तो कह रहे हैं नहीं चाहिए थी, लेकिन कबूल ही नहीं करनी मुबारक। सर कुछ चीज़ां कबूल करने वाली नहीं होंगी सर, कुछ चीज़ां मजबूरन ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਣੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ। ਕੋਲ ਹੀ ਰੱਖਣ ਨਾ, ਜੇ ਤੰਜ਼ੀਮ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣੀ ਕੋਲ ਹੀ ਰੱਖਣ, ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੁਬਾਰਕ ਦੀ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਵੈਸੇ ਮੇਰੇ ਦੋਏ ਭਰਾ ਵਕੀਲ ਹੈਗੇ ਨੇ, मेरे मुझे मुबारकबाद होती है। अच्छा मैं सर मेरी एक और चीज ऐड कर दो, कभी सुनिया कि गिरफ्तारी से 10 दिन पहले बता दीजिएगा कि गिरफ्तार करने लगे, कभी ऐसा फैसला देखा तुझे? यही मैं दूसरी मुबारक कोर्ट का ही ऑर्डर है कि दूसरी मुबारक यही देने लगा था कि पाकिस्तान की अदालती तारीख में वाहिद ऑर्डर है, और उसकी भी मैं मुबारकबाद देता हूं कि पीपल्स पार्टी की डील के नतीजे में ये ऑर्डर मिला। ये पीपल्स पार्टी की तकरीबन 150-200 ऑर्डर ऐसे मौजूद है फील्ड के अंदर। बात तो सुन लेना, बात नहीं ऐसा नहीं है, प्रोटेक्टिव बेल, मगर आप सर आपको इल्म नहीं है ना, लेकिन ये 150-200 ऑर्डर फील्ड में मौजूद है। मैं अपनी बारी पे बात भी कर लूंगा, बट वाहिद ऑर्डर नहीं है ना। गिरफ्तारी से 10 दिन पहले आपको इतला देनी है, मैंने कभी नहीं सुना, मैंने कभी नहीं ये बात मैंने ऐसे नहीं है ना ऑर्डर, मैं अदालत में मौजूद था ना, मैं आपको फैक्ट्स बताऊंगा। सर वैसे मैं तारक साहब का इस पे जवाब ले लेंगे, लेकिन मैंने अमूमन देखा है वो अदालत पहुंचे, अदालत ने बेल एक्सटेंड नहीं की और उधर से गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन मैं नहीं मुझे कभी देखा कि पुलिस जाए पहले जाती उमरा जाके कहे मैडम 10 दिन बाद तानू गिरफ्तार करना होगा, तैयारी कर लेना सर, असि वापस जा। आई हैव नॉट सीन दिस। कोर्ट की एक जजमेंट है, ऐसे है नहीं है ना जिस तरह आप कह रहे हैं। अच्छा नहीं बता दे कौन सी जजमेंट है? सर मैं आपको अर्ज करता हूं, सुप्रीम कोर्ट ने एक केस के अंदर ये लॉ ले डाउन किया कि अगर एक मुलजम के अरेस्ट वारंट नहीं है और उसको एप्रीहेंशन ऑफ अरेस्ट है, वो कोर्ट को अप्रोच करता है। हमने कोर्ट को अप्रोच किया, प्रोसिक्यूटर फैसल बुखारी साहब को जज साहबान ने पूछा कि जी ये बेल के लिए आए हैं, क्या आपके पास अरेस्ट वारंट हैं? उन्होंने कहा जी नहीं है। हमने उन्हें कहा कि जी शहबाज शरीफ साहब के साथ ये हो चुका है कि साफ पानी में बुला के आशियाना में उनको बिठा लिया गया था, मुतअद्दिद और केस हैं, ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं। हमजा शहबाज के केस में भी ये 10 दिन वाला ऑर्डर किया था। वो ऑर्डर ये नहीं होता कि 10 दिन पहले जो है वो आप उन्हें घर जाके बताएंगे, वो ये होता है अगर वारंट ऑफ अरेस्ट आप इशू करें इस केस के अंदर जो अदालत के रूबरू है, आप 10 दिन पहले पिटिशनर को इनेबल करेंगे कि वो कोर्ट ऑफ लॉ से रुजू कर सके, और ये पिटिशन आपकी रिवाइव हो जाती है जो प्री अरेस्ट बेल की है, और वो उसकी कंडीशंस हैं, हर केस में वो अप्लाई नहीं करता, उसकी लीगल कंडीशंस हैं कि अगर आप इन पे क्वालिफाई करते हैं तब जाके आपको ये जेडी जजमेंट नहीं एक्सप्लेन करनी पै जाना पाए तो लाजमी है। कोई रोल नहीं एना तो एक्सप्लेन कर रहे हो एप्रीहेंशन ऑफ अरेस्ट, मैं तो जजमेंट है सुनिए, एप्रीहेंशन ऑफ अरेस्ट, बेल ग्रांटेड बेल डिनाइड, इन्वेस्टिगेटिंग बेल गिवन बेल नॉट गिवन। पहली बार सुना था रिवाइव हो जाएगी अगर तुसी कीता तो। जिस केस में वारंट नहीं है काशिफ साहब, एक मिनट, जिस केस में वारंट ही नहीं है और आपको एप्रीहेंशन है कि मैलिफाइडी है, आपके खिलाफ ये वारंट जारी कर देंगे, कह रहे हैं जहांगीर तरीन साहब को भी ये मिल जाएगा। नहीं, जहांगीर तरीन को नैब पकड़े ना नैब, उनको तो एफआईए ने पकड़ा हुआ। एफआईए क्या एजेंसी है जिसकी बेल 2 दिन में मिल जाती है, जिसका 14 दिन का रिमांड है? हमने 90 दिन के 4 रिमांड काटे, हमारे से पूछे। ये जहांगीर तरीन की एफआईए कोई नहीं है, ये सारा ढकोसला ड्रामा हो रहा है। ठीक, ये कुछ चौधरी साहब, चौधरी मंजूर साहब की जेल कौन सी जेल है? ठीक है सर, ठीक, मैं इस पे आऊंगा, जरा अगला सेगमेंट हम करेंगे उस पे। चौधरी साहब आपने ये जो सारी ट्वीटें की हैं, आप तो सीधी नून पर पिछले 2-3 साल में डीलों का इल्जाम, एक चीज आप भूल गए, जो आपकी पार्टी कह रही है कि पंजाब का इलेक्शन हुआ उसमें आपने अरेंजमेंट की है पीटीआई के साथ, मियां साहब बाहर अरेंजमेंट करके गए हैं, तो आप ये 2 चीजें भूल गए जो आपकी पार्टी बार बार गिनाती है, तो आप तो सीधा डील पे इल्जाम लगा रहे हैं। मुझे तो आप मुबारकबाद ले ही नहीं रहे ना, मुबारकबाद ले ही नहीं रहे, तो मैं फिर आगे मैंने तो पूरी एक लिस्ट इसके अलावा भी रखी हुई थी, लेकिन वो नहीं ले रहे मुबारकबाद। तो मेरे छोटे भाई हैं, मैंने जबरदस्ती थोड़ी मुबारकबाद देनी। अच्छा पीडीएम पे
دیکھیے شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ ایک حکومت میں مہربانی کی کہ گشتی مراسلے کو سے نکالا گیا. آپ کو پتا ہے نا؟ جی میں مطلب ایک مراسلہ ہوتا ہے جو بائی سرکولیشن، جو بائی سرکولیشن، اس کا اردو ترجمہ کافی دنوں سے دیکھ رہا تھا تو وہ مجھے کسی دوست نے، مجھے نہیں سمجھ آ رہا تھا تو اس نے کہا یہ گشتی مراسلہ، ٹھیک، اس کے ذریعے اسپیشل اجازت دی گئی. لیکن ابھی آپ نے پہلا میرا سوال، آپ ایک ایک کر کے سوال لیں گے سر چودھری صاحب، ایک ایک کر کے جواب. میں ادھر سر آپ رجوع کرنے کا فیصلہ ہے پی ٹی آئی کا، پیپلز پارٹی کا، معافی چاہتا ہوں، یا اب یہ آپ کے فیصلے اٹل ہیں؟ تو میں نے آج کہا ہے کہ مسلم لیگ لندن کی طرف سے جو ٹارگٹ کلرز کو ٹاسک دیا گیا تھا پی ڈی ایم کو توڑنے کا، وہ تو انہوں نے توڑ دی. اب ہم نے اپنی سی سی کے اندر کہا ہے کہ اگر یہ اپنی غلطی تسلیم کریں کہ کوئی شو کاز نوٹس آج تک پاکستان کی تاریخ کے کسی اتحاد کے اندر پرانی گل ہو گئی نا سر، اس کا بھی جواب دیتا ہے. پہلا سوال مولانا صاحب سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا سوال کا قد کاٹ ہی کوئی نہیں، میں کیا جواب دوں اس کا؟ سنائے یار ایک سیکنڈ، میں تاڈے واسطے بندہ تسی لوگ ٹی وی نہیں ویکھتے پورا، ذرا سن لو تاڈے واسطے اسپیشل چوری منظور صاحب مولانا صاحب کا جواب شو کاز نوٹس پہ ذرا. پارٹی نے یہ مشہور کیا ہے کہ پی ڈی ایم کی طرف سے معافی مانگی جائے گی، پھر آگے بات چلے گی. صاحب نے یہ کہا ہے تو کیا اب معافی مانگے گی یا پھر یہ سوال اس قد کا اٹکا نہیں ہے، یہ بیان بھی اس قد کا اٹکا نہیں ہے جس پر میں تبصرہ کروں، اور انہی چیزوں سے ہم ان کو روک رہے ہیں کہ میچورٹی قد کاٹ مطلب ایسی اوقات نہیں ہے کہ میں جواب دوں گا چوری صاحب. نہیں دیکھیں، میں آپ کو ایک گزارش کروں، مولانا صاحب کا کل مولانا صاحب نے بھی ایک ایسا لفظ بولا جس پہ ہمیں سب کو اعتراض ہے. ہمارے پاس تو بہت ساری ایویڈنس ہے کہ کس طرح سے دونوں جماعتوں نے پہلے طے کیا، بہت ساری چیزیں طے کر کے ایجنڈا لے کر آ جاتی تھی پی ڈی ایم کے اندر، لیکن ہم نے سارا برداشت کیا. پی ڈی ایم تو ہم نے پیچھے پھر کے بنائی ہے. جب لوگوں کے ٹویٹر خاموش تھے، جب لوگوں کے فون بند تھے، زبانیں گونگ تھی، تو ہم لوگوں کے پیچھے پھر رہے تھے. اور ہمارا تو اس وقت کوئی بچہ بھی باہر نہیں ہے، جو ہم نے تو یہاں ہی جینا مرنا ہے، اسٹرگل یہاں ہی کرنی. ہم یہ کہتے ہیں کہ اتحاد رضا کرانا ہوتا ہے، اس کو کسی سر اب نہیں ہوتا رضا کرانا، اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ اتحاد میں ہیں یا نہیں ہیں. مجھے یہ نہ سمجھ نہیں آ رہا، وہ تکے دے رہے ہیں تانوں، تکے دے کے تکے سر ہرڈ اینڈ ڈینائیڈ. بات سن لینا، ہم نے انڈر پروٹیسٹ اپنے استعفے بھیج دیے ان کو. مولانا صاحب قبول کر لیں تو ہم فارغ. رہی بات یہ کہ ہم نے میٹنگ ہم نے بلائی تھی، مولانا صاحب قبول کر لیں کہ جو لوگ میٹنگ بلاتے ہیں وہ سربراہ بھی وہی ہوتے ہیں. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں، پہلی چیز ایک ایک کر کے چلتے، اگر انہوں نے استعفے منظور کر، ہم نے وہ بھی چھوڑا، اگر استعفے منظور ہو گئے تو آپ پی ڈی ایم سے فارغ ہیں، ایک چیز. دوسرا پیپلز پارٹی تو دے دیے منظور، ٹھیک ہو گیا ہم نے تو دے دیے. دوسرا سر رجوع کرنے کا بھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا پیپلز پارٹی کا، اپنے بالکل. سو یہ بہت بڑی خبر جناب چوری منظور صاحب دے رہے ہیں کہ بالکل بھی نہیں اس چیز کا سوال کہ پیپلز پارٹی دوبارہ نظر ثانی کرے اپنے فیصلوں پر. یہ چوہدری صاحب میں آپ کی طرف سے ٹھیک بات کر رہا ہوں؟ بالکل ٹھیک ہے. تو پھر نہ ہی ہوگی نا تاڑے والوں. نہیں، ہم نے تو کہا ہے کہ جنہوں نے یہ کیا ہے وہ ذمہ داری قبول کریں، یا ہمیں کوئی مثال بتا دیں کہ فلاں اتحاد کے اندر فلاں بندے کو ہم نے فلاں نوٹس سرو ہوا تھا. کمال ہے، ہم کوئی ایئر بلو کے ملازم ہیں کہ ہمیں نوٹس شو کاز نوٹس دے رہے ہیں. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अलबामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un espiel de en reis nach Disney World zu sparen.